अस्सलाम वालेकुम। सुबह बखैर सारे पाकिस्तान और प्यारे पाकिस्तान। दिल बहुत चाहता है कि कोई हमारे मुल्क में भी कोई अच्छा वाक़या हो, कोई अच्छी बात हो, हम कोई अच्छी बात करें, हम कोई खुशी की बात करें, हम दूसरों के चेहरे पे मुस्कुराहट लाने का सबब बने, हम खुद भी मुस्कुराएं। लेकिन शायद हमारी किस्मत में अभी ऐसा है नहीं। आए रोज़ एक नया वाक़या, एक नया गुल खिलता है जो पिछले ज़ख्मों को कुरेद रहा होता है, जो जलन को मज़ीद बढ़ाता है, जो तकलीफ़ को मज़ीद बढ़ाता है। मैं बात माज़ी से शुरू करूँगी। माज़ी में कई बस्तियाँ अल्लाह करीम ने जो है ना उनको सज़ा दी। कहीं सूर फूंका गया तो कहीं बस्तियों को उलट दिया गया, कहीं ऐसी हवा चलाई गई कि उनको जो है ना खाए हुए तने जैसा कर दिया। कहीं जो है अबाबीलें पत्थर लेके आ गईं और उन्होंने गिराना शुरू कर दिए और लोगों को छेद के रख दिया। यानी मुख्तलिफ़ वक्तों में मुख्तलिफ़ वजूहात की वजह से मुख्तलिफ़ तरह के अज़ाब आते रहे। और एक जगह जब अज़ाब आया तो फरिश्ते ने अल्लाह करीम से कहा कि या अल्लाह, इसमें तो फ़लाँ शख्स भी है जो बहुत ज़्यादा इबादत गुज़ार है। तो अल्लाह पाक ने फरमाया कि इसके सामने बुराई होती रही, लेकिन इसने उस बुराई के ख़िलाफ़ आवाज़ नहीं उठाई, इसलिए इसको भी इन सब के साथ ही पीस डालो। सो वो भी सज़ावार ठहरा। तो हमारे यहाँ तो आए रोज़ इस तरह के मामलात हो रहे हैं और हम लोग समझते हैं कि ये चौका किसी और के साथ हो रहे हैं, तो हमारा क्या हक़ है, ये हमारा क्या मसला है जो हम अपनी आवाज़ को बुलंद करें या हम बुरे को बुरा कहें। ज़्यादातर तो लोग तो ऐसी चीज़ों को देख के चस्के लेने वालों में से होते हैं और लोग समझते हैं कि अब जो है ना वो शायद अज़ाब आ नहीं सकते। अगर देखा जाए तो जुज़वी तौर पे अज़ाब अब भी आते हैं, कहीं ज़लज़लों की शक्ल में, कहीं सैलाब की शक्ल में। और मौजूदा वाक़या तो दिल दहला देने के लिए काफ़ी है, जो हवाई अमेरिका में आया कि पूरा शहर ऐसे जल गया है कि जैसे किसी जंग का शाखसाना हो। लेकिन वहाँ पे ऐसी आग लगी कि लोगों को समंदर के अंदर उतर के अपनी जान बचाना पड़ी। सैकड़ों के हिसाब से घर, सैकड़ों के हिसाब से गाड़ियाँ, हत्ता के समंदर में खड़ी हुई कश्तियाँ और जहाज़ तक जल के राख हो गए और इबरत का निशान हो गए। ये कोई सदियों पुरानी बात नहीं, ये सिर्फ 3 या 4 दिन पहले का वाक़या है। तो जुज़वी तौर पे अल्लाह ताला अब भी आपको एहसास दिला रहा है। और जैसे अमेरिका पूरी दुनिया में जुल्म जबर का बाज़ार गरम रखता है, ख़ुसूसन मुस्लिम के लिए, तो शायद अल्लाह ताला ने उसको एहसास दिलाया है कि असली जो हकीकी जो ताकत है वो अल्लाह के पास है और वो जब चाहे तुझे खाक कर दे और तेरा गुरूर खाक में मिला दे। आग लगती रही और तुम बुझाने में नाकाम रहे और पूरा शहर जल के खाकस्तर हो गया। तो जितने मज़ालिम और जुल्म यहाँ हमारे मुल्क पाकिस्तान में भी हो रहे हैं, तो क्या हम इस काबिल नहीं है कि हम भी जला दिए जाएं? अगर हमारे गुनाह देखे जाएं तो हमारे गुनाह शायद उनसे भी बदतर हैं, इसलिए कि वो तो नॉन मुस्लिम्स हैं, उनको तो पता ही नहीं है ना। हम तो ख़ुद को एक दीन बरहक का पैरोकार समझते हैं, हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़ुद को उम्मत मानते हैं और उनकी तालीमात हमारे पास होने के बावजूद हम इस कदर गलत रास्ते के ऊपर हैं, तो हमें उनसे भी ज़्यादा कड़ी सज़ा मिले तो कम नहीं है। ये तो अल्लाह की रहमत है कि जो हम अब तक बचे हुए हैं। रिजवाना बच्ची के बाद रानीपुर की ये नई बच्ची जिसको पीर साहब ने जिनसी दरिंदगी का निशाना बनाया और वो बच्ची जान से चली गई, और जाने कब से उस बच्ची को नशा देके उसके साथ ये मामला चल रहे थे और वो बच्ची तो जान से जा चुकी।
اور پہلے رضوانہ بھی جو ہے نا ابھی تک وہ اس کے برے حالات ہیں. ہم ان 2 بچیوں کو جو سامنے آ جاتی ہیں ان کو پیٹتے رہتے ہیں، ان کا نام لیتے رہتے ہیں، حتیٰ کہ پھر آہستہ آہستہ وہ بات جو ہے اپنا وزن کھو دیتی ہے، بچیاں ٹھیک ہو جاتی ہیں اور ہم لوگ جو ہے نا بات کو بھول جاتے ہیں. لیکن یہ ان کی پوری زندگی جو بچ بھی جاتی ہے اس کی پوری زندگی کے اوپر اثرات ہوتے ہیں. لیکن جو بچیاں اس وقت مختلف ججوں کے گھروں میں، مختلف کرنلوں جنرلوں کے گھروں میں، مختلف پیروں کے گھروں میں موجود ہیں، ابھی بھی وڈیروں کے گھروں میں موجود ہیں، ان کی تعداد درجنوں میں نہیں ہے، سینکڑوں میں ہے. ان بچوں کو ریکور کرنے کا، ان بچوں کو نکالنے کا ہم کیوں نہیں سوچتے؟ اس کے اوپر گورنمنٹ جو ہے نا کوئی کیوں قانون نہیں بناتی؟ ہمارے پاس ماں بچے کا ایک پروگرام ہے جس میں گھروں میں جا کے خواتین اور بچوں کو انجیکشن لگائے جاتے ہیں. میری ذاتی رائے میں ہمیں ان لوگوں کو، گورنمنٹ کو استعمال کرنا چاہیے، اور جب وہ کسی ماں یا بچے کو انجیکشن لگانے جائیں تو ان کے ذمہ یہ کام ہونا چاہیے کہ وہ وہاں پہ جو ہے نا رجسٹر کریں. اگر کوئی بچہ اس گھر میں کم عمر 8-10 سال کا ملازم ہے تو اس کا باقاعدہ سے وہ رجسٹر کے اوپر اندراج کریں کہ یہ بچہ اس نام کا ہے، یہاں سے آیا ہے اور یہاں پر رہ رہا ہے، اور اس کی جو صورتحال ہے اس کو وہ نوٹ کیا کریں. اسی طرح سے ہم اپنے بچوں کی جو ہے نا حفاظت کر سکتے ہیں، اور گورنمنٹ کو چاہیے کہ جو ہے نا کم عمر بچوں کو کام کرنے کی اجازت دیں. مگر کئی ماں کے لیے، پیرنٹس کو اس بات کی اجازت نہ دی جائے کہ وہ اپنا بچہ کسی اور کے پاس چھوڑیں. بچہ 7، 8، 5 یا 6 گھنٹے کے لیے کہیں کام کرے اور کام کر کے واپس اپنے گھروں کو آئے. کیونکہ اگر ہم بالکل کہہ دیں کہ بچوں سے کام نہ لیا جائے تو یہ بھوکے مر جائیں گے. لیکن ان لوگوں کو سالہ سال یا مہینوں کے لیے جو ہے نا بالکل ایسے پیرنٹس کو بھی سزا دی جائے جو اپنا بچہ کسی کے حوالے کرتے ہیں، اور پھر کئی ماں جو ہے وہ جا کر خبر نہیں لیتے، اور پھر جب خبر آتی ہے تو وہ پھر ایسی ہی بری خبریں جو ہے نا وہ ہماری منتظر ہوتی ہیں. خدا را جو بچے دنیا سے جا چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کریں، ان کے ساتھ بھی انصاف کریں. لیکن اس وقت جو بچے اور بچیاں گھروں میں موجود ہیں اور اس دوران بھی ظلم و ستم کا شکار ہو رہی ہیں، ان بچوں کے بارے میں سوچیں اور ان کی حویلیوں سے ان لوگوں کو بازیاب کروائیں، اور ان کی ظالم بیویوں کو اور ان ظالم درندہ صرف مردوں کو جو ہے نا پھانسی کی سزا ہونی چاہیے، جن کو اتنی غیرت نہیں ہے کہ ان کے اپنے گھر میں بھی بچے ہیں اور وہ ایک معصوم بچی کے ساتھ بہیمانہ ظلم کرتے ہیں. اور وہ خبیث عورت جو اس شخص کی بیوی ہے وہ بغیرت آ کے دیکھتی ہے اور پھر خاوند کو اٹھا کے بتاتی ہے کہ یہ مر گئی ہے. او کھانا خراب کی بچی، اگر اسی جگہ تیری بچی ہو تو پھر تو کیا کرتی؟ پھر بھی تو اسی اطمینان کے ساتھ اس کی موت کا تماشا دیکھتی. اللہ تعالیٰ تمہیں اس دنیا اور اگلی دنیا میں تمہاری آخرت برباد کرے، اور تمہیں اللہ تعالیٰ جو ہے نا دنیا کے سامنے بھی عبرت کا نشان بنائے. بحیثیت ماں میرے تو دل سے بددعا ہی نکل سکتی ہے، دعا تو نہیں نکل سکتی. تمہارے جیسے لوگوں کو کہ ہدایت نہیں آنی، تم لوگوں کو جو ہے نا اللہ تعالیٰ عبرت